बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अब तक में मैं सदफ अब्दुल जब्बार आपको खुशामदीद कहती हूँ और आज के प्रोग्राम का मौजू हमारा है वजीर आजम यूथ बिजनेस के लिए जो कर्जा स्कीम दी जा रही है, उस हवाले से आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। और आपने देखा होगा जब स्कीम का इफ्तिताह किया गया तो मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो कि इस प्रोग्राम की चेयरपर्सन है वो भी वहां पर मौजूद थी, वजीर आजम भी मौजूद थे, वजीर खजाना भी मौजूद थे। और इसके कुछ चीदा निकात हैं जो मैं आपको बता दूं, फिर हम आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे कि ये कितना शफाफ है और कितना नौजवानों के लिए बेहतर फैसला किया गया है। क्योंकि मुस्लिम लीग नवाज इस स्कीम के लाने के बाद ये कह रही है कि हमने अपना इंतखाबी नारा, इंतखाबी वादा जो था कि हम यूथ को मजबूत करेंगे, उनके लिए हम आगे मुस्तकबिल उनका ताबनाक करेंगे, उस हवाले से हमने अपना ये वादा पूरा कर दिया है। आज से इस स्कीम का इजरा हो रहा है और हर माह 15,000 नौजवानों को 1 से 20 लाख रुपए कर्जा मिलेगा, जबकि इसका टोटल जो हम बता रहे हैं रवा माली साल के दौरान 100 अरब रुपए के कर्जे दिए जाएंगे। कर्जे पर सूद की शरह सिर्फ 8% होगी और बाकी जो 7% है वो हुकूमत अदा करेगी। कर्ज की वापसी का दौरानिया 8 साल बताया गया है, जिसमें इकसात की अदायगी का आगाज 1 साल के बाद होगा। साथ में यह भी बताया गया है कि 1 लाख नौजवानों को कर्जा मिलने का मतलब है 5 लाख खानदानों को इससे सपोर्ट मिलेगी। साल में मजमूई तौर पर 1.25 करोड़ लोगों को फायदा पहुंचेगा और नौजवानों की सहूलत के लिए 50 बिजनेस प्लान भी तैयार किए गए हैं। और अगर दरखास्त दी जाएगी, जो नौजवान इसमें दरखास्त देंगे वो साथ में अपना बिजनेस प्लान भी बता सकते हैं। 21 से 45 साल की उम्र के लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। 1 से 20 लाख रुपए कर्जा दिया जाएगा और साथ में यह भी बताया गया है कि इसकी कुछ शराइत हैं। शराइत में यह है कि आप पाकिस्तानी हो, आपके पास दुरुस्त शनाख्ती कार्ड हो यानी कंप्यूटराइज शनाख्ती कार्ड हो और आपके साथ एक गारंटर भी मौजूद हो। तो ये जो कर्जा दिया जा रहा है नौजवानों को बिजनेस स्कीम अपने बिजनेस शुरू करने के लिए, कितना फायदेमंद होगा, इसमें कुछ अगर लूप होल्स हैं तो वो क्या है, या इसमें हम देखते हैं कि वाकई बड़ा अच्छा स्टेप उठाया गया है खासतौर पे पाकिस्तान की यूथ को उनको अपने पैरों पे खड़ा करने के लिए। नहीं, और दूसरी बात ये कि PML नवाज जो है वो इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा मशहूर है कि उनकी स्कीम्स आती रही हैं, येलो कैब स्कीम हो, सस्ती रोटी स्कीम हो, आशियाना हाउसिंग हो, या फिर उजाला हो, या फिर अभी रिसेंटली जो इलेक्शन से पहले मेट्रो बस सर्विस थी, उसके क्या फवायद रहे, उसके क्या रिपरकशन है। क्योंकि कुछ लोगों के ख्याल में बहुत सारी स्कीमें ऐसी हैं जो सिर्फ एक सियासी नारा थी और उनके फवायद इतने ज़्यादा हासिल नहीं हो सके। तो ये भी क्या सियासी नारा है, जैसे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ये समझते हैं कि बल्दियाती इलेक्शन से पहले इस किस्म की स्कीमों का ऐलान करना प्री पोल रिगिंग है। आया इसमें कितनी हकीकत है उनके इस इल्ज़ाम में या सिर्फ महज इल्ज़ाम है, इसका कितना फ़ायदा होगा, आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद होंगे शौकत बसर साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है, नाज बलोच साहिबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हैं, आपने भी हमें ज्वाइन किया है, और माइजा हमीद साहिबा मुस्लिम लीग नून की मेंबर नेशनल असेंबली हैं, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया। छोटा सा मैं ब्रेक लूंगी, ब्रेक के बाद इस गुफ्तगू का बाकायदा आगाज करेंगे। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहती हूँ और अब बाकायदा आगाज करेंगे। चाहती मैं ये हूँ आज ज़रा इस जो स्कीम है, क्योंकि कुछ नौजवान मुझे ऐसे मिले, मैंने उनसे उनकी राय जानने की कोशिश की, बड़े एक्साइटेड थे, मालूम करना चाह रहे थे डिटेल्स। तो सोचा क्यों ना इस प्रोग्राम में इसको बाकायदा इस पर डिबेट की जाए, मुख्तलिफ पार्टीज़ के इस पर मौके भी लिए जाएँ, अपोजिशन पार्टी के, हुकूमत से भी मजीद इस पर डिटेल हासिल की जाए। शौकत बसरा साहब से आगाज करूंगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो पिछली स्कीम्स आती रही हैं उनको पीपल्स पार्टी काफ़ी तनकीद का निशाना बनाती रही है, जहां जहां उन्हें लगा कि शफाफियत नहीं है वहां निशानदेही भी होती रही। इस प्रोग्राम के हवाले से बसरा साहब क्या कहेंगे, नौजवानों को हम किस तरीके से गाइड करें, अच्छी पॉलिसी, अच्छी स्कीम है और क्या बेहतरी हो सकती है इससे? सदफ, नौजवान पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। कोई भी ऐसा प्रोग्राम, कोई भी ऐसी स्कीमें, कोई भी ऐसे प्लान लेकर आए जिससे हमारी नौजवान, हमारी यूथ एम्पावर हो, उनको रोजगार मिले, उनको नौकरियां मिले, उनकी आज जिस वो परेशानी का शिकार है कि उनके हाथों में डिग्रियां हैं, उनके बेचारों के पास किसी किस्म की जॉब नहीं है, तो अच्छी बात है, हम इसको अप्रिशिएट करते हैं। लेकिन मेरी कुछ रिजर्वेशन भी उसके साथ साथ हैं। अच्छा, कि एक तो माजी में आपने देखा होगा कि एक तो स्कीम को ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, जिसके लिए इन्होंने कोई मैकेनिज्म नहीं दिया। ये ट्रांसपेरेंट किस तरह होगी, क्योंकि आपको याद होगा कि कर्ज उतारो मुल्क सवारों के जरिए पाकिस्तान का भट्ठा बैठ गया था,
फिर वो काली पीली नीली टैक्सी आज मुझे नजर नहीं आती, वो किधर है, बैंकों के बैंक उसने तबाह कर दिए। यार वो नहीं, यार वो काली पीली नीली टैक्सी होती थी बड़ा मुख्तलिफ इश्तिहारों के साथ, वो आज मुझे बता दीजिए, आपको कोई नजर आती हो तो मुझे बता दें। उसके बाद आज मुझे बताइए कि वो लैपटॉप स्कीम, अफसाना हाउसिंग स्कीम, वो इन्होंने अफसाना हाउसिंग स्कीम शुरू की थी, सैना नहीं अफसाना इसलिए हो गई कि आज मुझे बताएं उसका कोई वजूद नजर आता है आपको। उसके बाद सबसे बड़ी बात, इन लोगों ने सस्ती रोटी और सस्ते तंदूर, आज एक रोटी 10 रुपए की मिल रही है। तो हम कहते हैं कि आप जरूर करें, नौजवानों के लिए करें, लेकिन ट्रैक रिकॉर्ड ये है आपका कि आपने जितनी भी स्कीमें शुरू की, सिवाय उन्होंने भट्ठा बैठा दिया हमारी पाकिस्तान की। इस पर्टिकुलर स्कीम में आपको क्या लूप होल्स नजर आ रहे हैं बसरा साहब? मेरा सवाल मुझे मैं बताता हूं। सबसे पहली बात तो ये है, मुझे नहीं समझ आती कि आज पाकिस्तान के फॉरेन रिजर्व्स पाकिस्तान की तारीख की लोएस्ट सतह पे है। आपके पास तनख्वाहें देने के लिए फौज तक को पैसे नहीं है, बेचारे टीचर्स, क्लर्क्स, आपका बाकी लोगों को पैसे आप कहां से देंगे? नंबर 1। नंबर 2, मुझे ये बताएं कि आपने क्या यकीन दिलाते हैं कि ये स्कीम जो है, जब आपने अपने घर की, हम जैसे आप गैंग ऑफ सिक्स पाकिस्तान को चला रहा है, आज भी आपने घर के एक फर्द को इसका सरबराह बना दिया है। अब माजी में भी तमाम स्कीमें जीटी रोड तक रही, वो मैं आज भी मेरे हारूनाबाद, बहावल नगर, रहीम यार खान लोगों के फोन आ रहे थे कि भाई क्या ये स्कीमें उन इलाकों के लिए भी हैं? वो कहते हैं कि ना हमारे पास माजी में भी हमें नौकरियां मिली, ना माजी में लैपटॉप मिले, ना माजी में जॉब मिली, और यूं लगता है जैसे हम लोग पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है, सोमालिया के रहने वाले हमारे इलाके के लोग। दूसरी बात, ये गारंटर्स कहां से आएंगे? मुझे ये नहीं समझ आती कि ये जिन्होंने, और फिर ये स्कीमें देते हैं 2025 की, विजन 2025। भाई रहना, आपने अगला बजट शायद मुश्किल से आप पेश कर पाए जो आपकी करतूत है, तो मुझे नहीं समझ आती कि इन स्कीमों में मैकेनिज्म क्या होगा, इनकी ट्रांसपेरेंसी के लिए इन्होंने क्या तरीका करते हैं। तो लेके आगे बढ़ती हूँ, जरा मैं नाज साहिबा से भी पूछ लूं, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा है कि इस तरह की स्कीमों का ऐलान करना दरअसल प्री पोल रिगिंग है, बल्दियाती इलेक्शन से पहले अब वोटर्स को अपनी तरफ मुतवज्जे करने की कोशिश है। ना सिर्फ ये मतलब जरूरी है बहस बराए बहस करें, या सब्सटेंस आपको इस स्कीम में नजर आता है नौजवानों के लिए? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का दावा है कि एक वादा नौजवानों से जो उन्होंने किया था वो पूरा कर दिया, अभी तो 6 मजीद प्रोजेक्ट है जिन पे काम होना है। देखिए सदफ, बहुत अच्छी बात है नौजवानों का एहसास करना, नौजवानों के लिए कुछ करना, ये तो हुकूमत की जिम्मेदारी है। और एम्पावरमेंट फॉर ऑल बहुत पहली जिम्मेदारी है, रोजगार फराहम करना और महंगाई और गुर्बत को कम करना। इस वक्त जो सूरत हाल है मुल्क की, आप देखें कि अफरात ज़र दुगनी हो चुकी है, महंगाई जो है वो कहाँ पहुँच चुकी है, डॉलर का रेट कहाँ से कहाँ चला गया, रोज़ाना जिस तरीके से नोटों की छपाई हो रही है, अरबों की तादाद में नोट छापे गए, और जितनी गुज़िश्ता हुकूमत ने एक साल में जितने नोट नहीं छापे, ये 6 महीने में इन्होंने उतने नोट छाप लिए। तो स्टेट बैंक तो फ्रेश नोट्स पे नोट्स प्रिंट किए जा रही है, मुल्क का दिवालिया निकल चुका, महंगाई इतनी हो गई कि आपको गरीब को टमाटर भी 150-150 रुपए का खरीदना पड़ा, ये दिन भी देखना था। तो आप देखें कि इस सारी सूरत हाल में आपकी जो माशी सूरत हाल है उसको इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाना, और एक आम कॉमन गरीब इंसान को 2 वक्त की रोटी मैसर हो, यह हुकूमत की तरजीह होनी चाहिए। और जिस किस्म की ये प्लानिंग्स पहले भी लेकर आए हैं, आपने खुद ही अपने इंट्रो में बयान कर दिया कि सस्ती रोटी स्कीम हो, या येलो कैब स्कीम हो, या आशियाना स्कीम हो, या इसके अलावा जो मेट्रो बस स्कीम हो, ये तमाम स्कीम्स जो हैं ये कामयाब स्कीम्स नहीं थी। ये इसके अलावा लैपटॉप स्कीम्स भी आप देख लें, ये सारी स्कीम्स जो है ये नाकाम गुजरी हैं। और पीली आपका क्राइटेरिया ये है इसके अलावा पिछली स्कीमों को देखते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कर्ज उतारो, मुल्क सवारो, कर्ज उतारो, मुल्क सवारो, और मुख्तलिफ इस किस्म की नौयत की चीजें पीएमएलएन की हुकूमत पहले भी करती रही है, और उनमें बिल्कुल नाकाम होती रही है, क्योंकि ग्राउंड रियलिटीज और मुल्क की माशी हालात को अगर आप इग्नोर करते हुए छलांग लगा के ऊपर की तरफ जाएंगे तो आपको हासिल वसूल आपका पॉइंट आ गया। आपने कहा माशी हालात ऐसे हैं कि आपको लगता नहीं है कि टाइमिंग जो है वो कामयाब हो सकेगी। माइजा आपकी जानिब आऊंगी, कंसर्न से उठाए जा रहे हैं, जैसे कि बसरा साहब ने कुछ पॉइंट्स मेंशन किए। वो कहते हैं कि आपके पास पैसे नहीं है लोगों को तनख्वाह देने के लिए, इसके लिए कहां से पैसा लाएंगे। दूसरे वो कहते हैं कि जो बहुत सारे लोग पॉइंट उठा रहे हैं
کہ آپ نے مطلب اپنے گھر تک ہی محدود کر دیا ہے اس طرح کی اسکیم کو. مریم نواز صاحبہ کی کیا کس بنیاد پر, کس میرٹ پر انہیں اس پروگرام کا چیئرپرسن لگایا گیا, ایک تو یہ پوائنٹ. دوسرا گارنٹر, مطلب اگر ایک آدمی غریب ہے, ایک نوجوان غریب ہے, 1 لاکھ تک کا یا 2 لاکھ تک کا اسے قرضہ لینا ہے, وہ کہاں سے گارنٹر لے کر آئے گا؟ یہ جو سارے اس کے پوائنٹس ہیں اس پہ کیا آپ کہیں گی؟ دیکھیں, میں پہلے تو یہ کہنا چاہوں گی کہ یہ ایک ٹارگیٹڈ اپروچ ہے جس میں یوتھ کو ٹارگیٹ کیا گیا ہے, اور یوتھ جو ہے ایک بیشتر حصہ ہے ہماری پاپولیشن کا, ایک اکنامک ریالٹی ہے. بات یہ ہے کہ بہت ملک میں خودکشیاں اس وجہ سے بڑھ رہی ہیں کیونکہ لوگ, جوان لوگ ہیں, ان کے دے ہیو نتھنگ ٹو ڈو, دیر از نو ون ٹو سپورٹ دیئر فیملیز. ہم نے اس کو سامنے رکھتے ہوئے ایک ایسے ان کو اپرچونٹی, اکنامک اپرچونٹی دی ہے جس کو اویل کر کے وہ اپنے آپ کو اور اپنی فیملیز کو جو ہے انڈیپینڈنٹ کر سکیں. تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں, دیکھیں ایک ادارہ نہیں ہے حکومت کے جو ہے صرف وہ الیکٹریسٹی کرائسس کو ہینڈل کر سکتی ہے یا ایک اور چیز کو ہینڈل کر سکتی ہے. ایک حکومت جو ہے, ایک ملک ہوتا ہے, اس میں جو ہے حکومت سیورل چیزوں کو ایک ٹائم پہ جو ہے ایڈریس کر رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو ابھی جو ہے یوتھ سے جو وعدہ کیا گیا تھا پی ایم صاحب نے, ایک مریم نواز شریف کی جو بات کی, مریم نواز شریف اس پروجیکٹ پہ الیکشن سے پہلے کام کر رہی ہیں. ان کا برین چائلڈ ہے, انہوں نے یہ آئیڈیا دیا ہے یوتھ کے لیے, انہوں نے پورے سرویز کرائے ہیں. تو اگر اس کی جس بندے کا بھی پارٹی میں یہ برین چائلڈ ہوگا اس کو اس کا ہیڈ بنایا جاتا ہے. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو ہے صرف وہی اس چیز کو آپریٹ کر رہی ہے. پوری اکنامک ٹیم ہے, کوئی پوری پولیٹیکل ٹیم ہے. اچھا ذرا ٹھیک ہے, میں مائزہ آپ کو یہاں پہ روکوں گی. ٹرانسپیرنسی کی بات ہوئی نا مریم نواز صاحبہ سے لے کر, تو بات یہاں پر یہ ہے کہ کیا سیاسی وابستگی کی بنیاد پہ تو نہیں لوگوں کو قرضے دیے جائیں گے, کتنی شفافیت ہوگی, یہ میں بریک کی بات پوچھوں گی. اور آپ نے ٹیم کا ذکر کیا تو بسرا صاحب کی بات کو ہی میں یہاں پر لے کے چلوں گی. جو احسن لطیف صاحب ہیں اس پروگرام کے کوارڈینیٹر, ان کے لیے بتایا جاتا ہے کہ وہ بیگم کلثوم نواز صاحبہ کے بھائی ہیں, ڈاکٹر لطیف ان کے بیٹے ہیں. تو یہ سارا معاملہ پھر اس سے سوال اٹھتا ہے کہ کیا یہ صرف آپ کی پارٹی کے لوگوں تک ہی محدود ہو کے رہ جائے گا, کتنا شفاف ہوگا, صوبوں کا کوٹا کیا ہوگا؟ بریک لے لوں مائزہ, پھر آپ سے ہی آغاز کروں گی, اس پر بات کریں گے. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتی ہوں. مائزہ اس پہ گفتگو کریں گی. مائزہ, تھوڑا سا لوگ یہ پوائنٹ بھی اٹھا رہے تھے, آپ بھی اپنی پارٹی کی بڑی ایکٹیو ورکر ہیں, تو وائی اونلی مریم نواز شریف صاحبہ, کیوں؟ کیونکہ وہ پرائم منسٹر کی بیٹی ہیں, آپ کیوں نہیں اس پروگرام کی چیئرپرسن ہو سکتی تھی؟ بہرحال آپ نے کہا کہ ان کا برین چائلڈ تھا اس وجہ سے, لیکن سیاسی پارٹی وابستگی نہ ہو, اس تمام چیزوں کو شفاف کیسے بنایا جائے گا؟ ٹیم کی بات کی تو ٹیم میں بھی پھر آپ کی میاں صاحب کی فیملی کے ہی کچھ لوگ اس میں نظر آتے ہیں, تو شفافیت برقرار رہے گی؟ آپ کی پارٹی سے نکل کے لوگوں کو قرضہ مل سکے گا؟ عقل مند ہونے کے لیے شریف خاندان میں پیدا ہونا ضروری ہے. آپ نے مینشن کیا, ان کی کوئی قانونی یا کوئی ان کی گورنمنٹ میں حیثیت نہیں ہے. اگر وہ ایک پرائیویٹلی طور پہ کام کر رہے ہیں تو دیٹ از دیئر بزنس. وہ ان کی کوئی ڈیزگنیشن نہیں ہے اس پروگرام میں, کوئی ان کو ہیڈ نہیں بنایا گیا. یہ کمپلیٹلی غلط بات ہے. پولیٹیکل انوالومنٹ اس ملک اس اسکیم میں زیرو ہے. یہ پروسیس سارا بیلٹنگ کے تھرو ہوگا, اور یہاں پہ ریکمنڈیشنز بھی نہیں ہیں. اور ہماری ٹیمز ہر شہر میں جا کے ہر بینک میں ایز مسٹری شاپرز چیک کریں گی کہ یہ ٹو انشور کہ یہاں پہ جو ہے یہ جو لوگ آ رہے ہیں ان کے ساتھ کس طرح ڈیل کیا جا رہا ہے. اور یہ جو ایپلیکیشنز جائیں گی ان کو بھی اوپر سے مانیٹر کیا جائے گا کہ اس میں کسی نہ کسی طرح کی بھی سیاسی انوالومنٹ نہ ہو. ایک پورا پروسیس ہے, اس میں کوئی اس طرح کے لوپ ہولز نہیں ہیں. البتہ جو پچھلی اگر اسکیمز آئی ہیں جن میں کمی پیشی رہ گئی ہے اس کو بھی اسکیم میں جو ہے نکالا گیا ہے. اس میں کوئی تاکہ ہم لوگ چاہ رہے تھے کہ پورا ریسرچ کر کے لوپ ہولز کو ختم کیا جائے. تو اس پروسیس کو موو آن کرنے دیں. یہ تو ہمیں 50% لڑکیوں کے لیے رکھے ہیں قرضے جو بیچاری گھر بیٹھ کے اپنا بزنس کھول سکتی ہیں. تو آئی تھنک اٹس اے ہیوج تھنگ فار دا یوتھ آف پاکستان جو اپنے آپ کو خود مختار کر سکتی ہے اس پروسیس کے تھرو. آپ گارنٹر کی بات کریں, دیکھیں گارنٹرز تو بینک لونز میں چاہیے ہوتے ہیں, اینڈ آئی تھنک 1 لاکھ یا 2 لاکھ کے قرضے کے گارنٹرز ملنا مشکل کام نہیں ہے. بینکس کی ہماری ٹیمز جو ہیں وہ جائیں گی ہر گھر میں جہاں پہ لون دیا جائے اس میں بھی اس کو دیکھا جائے گا. یہ چیز جو ہے یہ ایک دن کی نہیں ہے, یہ 6 مہینے سے اس پہ ریسرچ ہو رہا ہے, اور پورا پروسیس جو ہے ہم نے آؤٹ لائن کیا ہوا ہے. یہ ایک دن میں ہم نے نہیں کی. اور جو آپ ٹائمنگ کی بات کر رہے ہیں, جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جو ہے لوکل گورنمنٹ کے الیکشنز کے ٹائم پہ, دیکھیں بات یہ ہے
کہ اگر ایک اسکیم لانچ ہوئی ہے وہ اس سے آپ کانسنٹریٹ اس بات پہ کریں کہ کون اس سے مستفید ہو رہا ہے. ٹائمنگ تو کیا مطلب حکومت نے جب مرضی اسکیمز لانچ کر دے, آپ کے پی کے میں لانچ کر دیں, پیسہ کہاں سے آئے گا؟ یہ جو اس پہ پیسہ لگایا جائے گا, سندھ میں کوئی لانچ نہیں ہوا یوتھ پروگرام ابھی تک, نہ میں نے کے پی کے میں دیکھا ہے. تو کے پی کے کا وہ مجھے بتائیں گی. یوتھ از سو ایکسائٹیڈ اباؤٹ دس پروگرام. پیسوں کی بات ہو رہی تھی کہ جب یہاں پر نوٹ چھاپ کے سارے معاملات کیے جا رہے ہیں تو اس کے لیے کہاں سے ساری پیسہ آئے گا؟ اربوں روپے کیسے خرچ کر پائیں گے آپ اس پر مائزہ؟ دیکھیں اربوں روپے اس کے مختص کیے گئے ہیں, جو بھی 100 بلین آئی بلیو اس میں بجٹ میں ڈالا گیا ہے. تو اس میں ہم لوگوں نے یوتھ کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ان سے سال ہم نے ان سے پے بیک بھی نہیں مانگا. تو میں یہ کہہ رہی ہوں کہ اس میں ہم نے ایک اسپیشل ان کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا. اس کو آپ ہر چیز کے ساتھ نہ جوڑیں, آپ اس کو ایک ٹارگیٹڈ اپروچ دیکھیں کہ آپ کس پاپولیشن کے حصے کو ٹارگیٹ کر رہے ہیں اور کون اس سے مستفید ہو رہا ہے. اگر اس میں کوئی دیکھیں آپ کے بہت زیادہ ایشوز ہوں گے لیکن آپ نے ان کو سیپریٹلی ایڈریس کرنا ہے. ہم لوگوں نے تو ایک پروگرام کے تحت آپ کو اس کی ڈیٹیل سے نہیں لگتا کہ واقعی اس میں سنسیئرٹی ہے؟ اور انہوں نے کہا کہ دیکھیں ہم نے ٹارگیٹ کسے کیا ہے, ٹائمنگ پہ نہ جائیں, آپ دیکھیں کہ اس سے مستفید کون ہو رہا ہے. باقی انہوں نے بتایا کہ میں تو یہ کہتی ہوں صرف صدف میں یہ کہتی ہوں کہ ٹائمنگز پہ آپ کر لیں, آپ ایسے جو ہے اسکیم اب تو آپ حکومت میں, اب آپ اپنی آپ سندھ حکومت کو اسکیموں میں لاکھ ہم تنقید کریں, لیکن بسرا صاحب سندھ میں نوجوانوں کے لیے کیا ہو رہا ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کیا کر رہی ہے؟ یہ بھی تو سوال اٹھتا ہے. صدف پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے جو کہا کہ یہ پرائیویٹ, آپ نے نہیں کہا, میں بتاتا ہوں کہ پاکستان کو جو گینگ آف 6 کا ٹولہ چلا رہا ہے, پرائیویٹ لمیٹڈ فرم کی طرح شریف خاندان رن کر رہا ہے, وہ کہتے ہیں مجھے دیکھیں مائزہ میری کلیگ رہی ہے, ایم پی رہی ہے, اب میں نے بن گئی, اللہ کرے یہ وزیر بھی بن جائے, لیکن ہماری قسمت میں نہیں ہے کہ شریف خاندان کے لوگ ختم ہوں گے تو کسی اور کی باری آئے گی. پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات آپ نے کہا کہ اس کی کریڈیبلٹی, مجھے ماضی میں اگر تو انہوں نے کوئی وعدہ پورا کیا ہے, انہوں نے کہا تھا مہنگائی ختم کر دیں گے, اب پاکستان میں آلو 100 روپے کلو اور ٹماٹر 200 روپے کلو. اسحاق صاحب نے کہہ دیا نا کہ وہ 98 پہ لے آئیں گے ڈالر. صدف سن لینا, وہ تو اسحاق ڈار اور ڈالر کا پرانا رشتہ ہے, ڈار اور ڈالر کا ستارہ اوپر جا رہا ہے, قوم کا ٹائٹینک ڈوب رہا ہے, اس کو چھوڑ دے. لیکن صدف میں آپ کو اور بات بتاؤں, مجھے ان کا عمل جو ہے, ان کی بات بالکل مختلف ہے. یہ لوگوں کو نوکریوں سے نکال رہے ہیں, انہوں نے ابھی 480 وارڈن نکال دیے ہیں, یہ کہتے ہیں ہم لوگ روزگار دے رہے ہیں. پھر انہوں نے یہ کہتے ہیں قرضے دیں گے. بات کر لیتے ہیں نا, میری بات یہ کہہ رہے ہیں یہ پرائیویٹائزیشن کے ذریعے ایک معاشی قتل کرنے جا رہے ہیں لوگوں کا. میرا صرف کہنا ماننا یہ ہے کہ بھائی مجھے یہ بتا دیں کہ آپ کے پاس کیا الادین کا چراغ ہے کہ آپ رگڑیں گے تو آپ کے پاس پیسے آ جائیں گے. آپ کا تو خزانہ خالی پڑا. اور میں صدف آج آپ کو آپ کے پروگرام کے ذریعے یہ بتا دوں, یہ جو ان کے کرتوت ہیں, جس طرح شیر قوم کی بوٹی بوٹی کھا رہا ہے, یہ اگلا بجٹ پیش کرنے کے بعد آج جو آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ نہیں ہوں گے. اس لیے کہ ان کے رویے جو ہیں, کیا یہ سکیمیں دینے سے مجھے بتائیں نا, ماضی میں انہوں نے جتنی سکیمیں دی میں نے گنوائی ہیں, کیا آج کوئی سکیم ایگزسٹ کر رہی ہے؟ اور پھر میٹرو بس ہے, لیپ ٹاپ کی سکیم دوبارہ شروع کر رہے ہیں. میٹرو بس سکیم نہیں ہے, میٹرو بس سکیم نہیں ہے, میٹرو بس منصوب, وہ بھی سن لیں. میٹرو بس 72 ارب سے ہمارے خون پسینے کی کمائی صدرن پنجاب کے لوگ, ہم وہ لوگ وہاں پہ ہمارے پاس تو کبھی چلی جائیں, پینے کے لیے صاف پانی نہیں ہے. سن, میں کراچی میں آ رہا ہوں, اب میں آ رہا ہوں, مائزہ آ رہا ہوں, اب درمیان میں آج بولنا نہیں, میرا آپ کا یہ وعدہ تھا. اور ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں کہ آپ جس طرح ان کی وہ کہتے ہیں ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے, اور مائزہ جیسی بیچاری ہماری بہنیں رہ جاتی ہیں جو ان کو ڈیفینڈ کرتی ہیں. جو منصوبہ ہے اس کے حوالے سے بتائیں نا, آپ کو اس میں کیا لگتا ہے؟ کچھ اس کے آپ اگینسٹ ریزرویشن بتائے دیں, وہ بتائیں تاکہ اس کو ڈسکس کریں. جی بسرا صاحب. میں آپ کو دیکھیں, میں صدف میں کیوں کہتا ہوں, ان کی جو سکیم انہوں نے لانچ کی ہے, سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ خزانہ خالی ہے. یہ صرف وہی لالی پاپ ہے جو انہوں نے الیکشن 18 مئی کی کنٹینیوٹی ہے, اور بالکل یہ درست بات ہے کہ ٹائمنگ بڑی اہم ہے. اور جب یہ دیں گے تو پھر میں آپ کو بتاؤں گا یہ کس کو دیتے ہیں. اگر دیے بھی تو یہ جی ٹی روڈ پہ کچھ خاندانوں کو نوازیں گے, جس طرح ماضی میں انہوں نے افسانہ ہاؤسنگ سکیم تھی, میں نے کہا پہلی ٹیکسی تھی, آپ کا سستی روٹی کے ذریعے. اچھا دوسری بات میری بات سن لیں, ایک آخری بات. دوسری بات یہ ہے کہ اس سکیم میں اگر یہ لوگ واقعی سیریس ہیں کہ نوجوانوں کو
कर्जे मिले, नौजवानों को बिजनेस करने के लिए काम मिले, तो मुझे सिर्फ ये बता दें कि इसका मैकेनिज्म क्या है, कि ये किन लोगों को देंगे, वो कौन होंगे, क्राइटेरिया क्या होगा, कोई चीज वाजे नहीं है सिवाय इसके कि इन लोगों ने एक दोबारा। शौकत बसरा साहब, यही तो पॉइंट है, हमने तो पूरे यूथ को, मुल्क के पूरे यूथ को इनवाइट किया है, हमने तो क्राइटेरिया रखा ही नहीं है। माइजा यही तो झूठ है, यही आपकी दलील के लिए झूठ है। क्राइटेरिया रखा है, 1 लाख नौजवानों को मिलेगा। यूथ पाकिस्तान का इस चीज से हर माह 15,000 मेरी को बात मिलेगा, सुनो। साल में 1 सदफ लाख को। सुनो, तो ये बताएं, सदफ इसका सुनो, यही कुछ तो होगा ना, आपकी किस बात फॉर्म में भरेंगे, यही क्या तो झूठ देखेंगे है आप उसमें? कि जी। जब आपने क्राइटेरिया नहीं रखा, आपका कोई मैकेनिज्म नहीं है, आपने किनको देना है, किसके जरिए दरखास्तें आएंगी, यही तो झूठ है। प्लीज आप बैंकिंग टर्म्स में समझे ना, क्राइटेरिया और जौन सा उसमें सानू समझा दो, ਅਸੀਂ ਪਿੰਡੂ ਆ, ਸਾਡੀ ਸਮਝ ਤੁਹਾਡੀ ਸਕੀਮ को नहीं आती। अच्छा, मुझे माइजा ये बताएं, स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज की हम बात कर रहे हैं, छोटे प्रोजेक्ट्स हैं और ये हर सारे यूथ के अच्छा, लिए चारों अगर सूबों में अगर तो कोटा देखे ना, होगा equally, ये मुझे बताएं, हर सूबे का इक्वली कोटा होगा। तो वो भी मैंने आपको बताया है कि 3-4 प्रोसेसेस के थ्रू गुजरेगा ये सब कुछ, तब ये जौन सा ये बैलेटिंग के थ्रू जो होगा, ये बेनजीर इनकम और जब गुजरेगा प्रोग्राम सुन नहीं तो है, लेना, आपके पास बात तो सुन ले। ओके, मैं अच्छा लास्ट मेरी बात पॉइंट दे सदफ दूं, सुनिए, बसरा साहब, फिर बिजली के रेट्स 10 गुना बढ़ा दिए, आपने महंगाई 10 गुना बढ़ा दी, ठीक है। और अगर ये दे रहे हैं तो भाई मुझे बताएं कहां से देंगे, कौन लेगा, किसने आपने देगा। कराची में, सिंध में कौन सा काम किया यूथ के लिए, ये तो जवाब हाँ, दे दें। देखिए मेरी बात सुने माइजा, बात ये है, सदफ ने दुरुस्त बात कही, सिंध के अंदर ये जो स्कीमें आपने लॉन्च की हैं, इस वक्त एनएफसी के जरिए डेफिनेटली सूबों की तक वो चीजें आ गई हैं। लेकिन गुजारिश मेरी ये है कि जिस तरह आप लिमिटेड फर्म के जरिए आप पाकिस्तान को चला रहे हैं, यहाँ से इसका जवाब नहीं आया, मैं नाज साहिबा को टाइम देना चाहूंगी। चले नाज साहिबा, आप मुझे बताएं, केपीके की गवर्नमेंट क्या इस तरह का कोई प्लान है उनका करने का, कोई आपका प्रोजेक्ट है? दूसरा, हम इस पे लाख एतराज करें, लेकिन जो मैकेनिज्म सारा बता रही हैं उसके तहत तो लगता है यार 1 साल वो नौजवान उसको किस्त की अदायगी नहीं करनी पड़ेगी, दूसरे साल से करनी पड़ेगी। आपको लगता नहीं है कि ये स्टेबल मामला हो जाएगा? ये बेहतर स्कीम है जो जिस तरफ निशानदेही की जा रही है सियासी वाबस्तगियों की कि पार्टी के लोग हैं, लेकिन पूरा जो एक मैकेनिज्म बता रही है, ट्रांसपेरेंसी इसमें होगी। वो कह रही है मरियम नवाज शरीफ साहब इस पे बड़ा चेक एंड बैलेंस उस पे रखेंगी, मियां साहब भी बड़ी मीटिंग कर रहे हैं, क्या कहिएगा? आप लोगों के पास कोई ऐसी स्कीम है ना? सदफ, मुझे अभी एक दुराने प्रोग्राम एक मैसेज आया है, हमारे इलाके के लोग ये कहते हैं कि मियां साहब के सामने हाथ जोड़े, हमें एक वक्त की रोटी दे दें, बच्चों के लिए दवाई के लिए पैसे दे दें, हमें ये गरीबों के लिए नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ अमीरों के लिए और बैंक वालों के लिए। साहब खामोश होंगे तो मैं जवाब दूंगी। बसरा साहब प्लीज मैं जरा जी नाज़िया, देखिए आप 3 खवातीन हैं, मैं तो पहले चुप हूँ, बड़ा मासूम सा बैठा हूँ अकेला। नहीं माशाल्लाह आप 3 के बराबर हैं, आप थोड़ी कुछ कम हैं जी। बात यह है कि सदफ देखिए इस वक्त जो सूरत हाल है, मैं आपसे को अबव ऑल जो रिक्वायरमेंट है एक आम शहरी की, एक गरीब इंसान की, एक कॉमन मैन की, आज वो क्या है, वो जरूरियात उसकी क्या है? उसके पास 2 वक्त के रोटी नहीं है अपने बच्चों को खिलाने के लिए, नौजवानों को अपने पैरों पे खड़ा करने के लिए स्कीम लाई गई है ना। एक सेकंड सदफ प्लीज लेट मी फिनिश। सदफ ना वो बिजली इलेक्ट्रिसिटी के महंगे बिल वो अफोर्ड नहीं कर सकता, वो अपने बच्चों को 2 वक्त की रोटी नहीं खिला सकता, वो कहीं जा नहीं सकता, फ्यूल महंगा, पेट्रोल महंगा, हर चीज, यानी कि ऑक्सीजन के अलावा दुनिया में कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो गरीब आसानी जो है वो अवेल कर सकता। अच्छा, तो अगर ऐसी अवाम कुछ पॉलिसीज वो आते ही जिस किस्म का बजट। दूसरी बात सदफ मैं आपको ये बता दूं कि इस हुकूमत की समझ नहीं आती, कौन देगा? ठीक है, जल्दी अपनी बात। इस हुकूमत की समझ नहीं आती है हमारे, तो बिल्कुल समझ नहीं आती कि ये किचन कैबिनेट किस किस्म की बनाई है। चीफ मिनिस्टर रिश्तेदार, फूड मिनिस्टर रिश्तेदार, आबिद शेर अली रिश्तेदार, अब आपके मरियम नवाज साहिबा जो है वो साहिबजादी हैं, अब उनकी हो सकता है पॉलिटिकल लॉन्चिंग कराने का तरीकेकार वो रिश्तेदार, फिर उनके साथ जो आपने नाम बयान किया, आपने जो नाम बयान किया वो रिश्तेदार। तो आप मुझे बताइए कि पूरी की पूरी जो फाइनेंस है वो नहीं बैठे असेंबली में, प्लीज लेट मी फिनिश होने के लिए शरीफ खानदान में पैदा हुआ, दूरिया में पहले कह चुका हूं। फाइनेंस मिनिस्टर रिश्तेदार, आप लिस्ट शुरू करें तो खत्म नहीं होगी। अल्हम्दुलिल्लाह शरीफ हुकूमत के अंदर हुकूमत में आने के लिए फैमिली से वाबस्तगी बहुत जरूरी है। दूसरी बात आप ये देखें, ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद में माइजा से इसका जवाब।
اور جی میرے پاس وقت کیونکہ ختم ہو رہا ہے، میں مائزہ سے چاہتی ہوں کہ وہ اس پہ لاسٹ کمنٹ کر دیں. مائزہ تھوڑے سے جو کچھ ٹیکنیکل پوائنٹس ہیں ان پہ آپ بتا دیں کہ کیا یہ چاروں صوبوں میں نوجوانوں کو یکساں طور پر جائے گا، کہیں ایسا نہ ہو کہ صرف پنجاب تک محدود ہو جائے اور آپ کی پارٹی وابستگیاں بھی اس میں نکلیں، اور جو پچھلی سستی روٹی اسکیم لے لیں یا پھر میٹرو بس کی جو ہم نے ایکسپینشن سنی تھی نئی ہوئی لاہور تک ہی محدود رہی، کہیں یہ اسی کی تمام فالو اپ اسی کا نہیں ہو جائے گا، اسی کی نظر نہیں ہو جائیں گے معاملات؟ جی مائزہ پہلے کو وعدہ پورا ہوگا تو یہ بھی ہو جائے گا. پنجاب اور میں 45 سال کا یوتھ کون سی ہوتی ہے یہ بھی پوچھ شوکت لیں. بسرا صاحب آپ انٹرپٹ کر رہے ہیں. جو پنجاب میں ہمارے مائزہ 45 سال کا رکھا ہے آپ نے ایج لمٹ. بسرا صاحب میری بات سن لینا. پنجاب میں ہمارے پروجیکٹ سے اس لیے کیونکہ پنجاب حکومت ہماری تھی اس وقت. اب یہ پی ایم کا یوتھ پروگرام ہے، اس میں ہر کوئی سارے پروونسز ایکول ہے، اس میں ہر کسی کو جو ہے